अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आयशा कादिर। उम्मीद है आप तमाम तर लोग खैरियत से होंगे। आपको खुशामदीद कहूँगी वीडियो में। और अगर हम बात करें सबसे पहले पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची की, कराची इस वक्त एक दहकते हुए सहरा का मंजर पेश कर रहा है, अगर ये कहा जाए तो गलत ना होगा, क्योंकि शहर कायद में शुरू होने वाली जून से गज़बनाक गर्मी ने गज़ब ढा दिया है। शहरी बिलबिला उठे हैं। इंतहाई मरतूब मौसम जो कि ना ख़त्म होने वाला मौसम है। अब जुलाई चल रहा है, आज 18 जुलाई है और जुलाई में इस तरीके की गर्मी शहर कायद में शायद ही पहले कभी देखी गई हो। आज ओवरऑल सिचुएशन क्या रहेगी दिन भर कराची के मौसम के हवाले से, साथ ही अब कराची में क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं कि बारिश हो सकती है, जैसा कि 19 जुलाई से इम्कान काफ़ी ज़ाहिर किया जा रहा है। इस हवाले से अब क्या कंडीशंस बनी हैं ये बताने जा रही हूँ आपको। दूसरा, शहर कायद में मौजूदा गर्मी की लहर जो है कब तक बरकरार रहेगी ये भी आपको बताते हैं वीडियो में। वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले दरख्वास्त है आपसे, अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए ताकि आप लोगों को हर अपडेट फौरी तौर पर मिल जाए। बात कर लेते हैं हम शहर कायद की। शहर कायद के बारे में जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक दहकते हुए सहरा का मंजर पेश कर रहा है, तो ये मैंने इसलिए कहा क्योंकि आज से कई सालों पहले जो कराची की खूबसूरती हुआ करती थी, सी ब्रीज़, अब वो कराची शहर को आहिस्ता आहिस्ता छोड़ती भी जा रही हैं। काफ़ी दिनों के लिए सी ब्रीज़ का कट ऑफ हो जाना शहर कायद के लिए नुकसान का बायस तो बन ही रहा है, वहीं शहरियों का जीना भी दोभर हो रहा है। जी हाँ नाज़रीन, ये वो शहर है कराची जिसकी मिसालें दी जाती थी मौसम के हवाले से। जुलाई और अगस्त वो मौसम हुआ करते थे, वो महीने हुआ करते थे कि मरी को टक्कर देता था कराची शहर का मौसम। अगर हम बात करें तो यहाँ की सुबह और शामें दिल फरेब हुआ करती थी, यहाँ के नज़ारे इंतहाई हसीन हुआ करते थे। यहाँ पर साहिल समुंदर पर शाम में चलने वाली हवाएं जो है वो इंतहाई दिल फरेब हुआ करती थी। लेकिन क्या कोई सोच सकता था कि इंतहाई खूबसूरत मनाजिर पेश करने वाला ये शहर हीट वेव का सामना करेगा। बिल्कुल 2015 में माहौलियाती तब्दीली का पहला अटैक हुआ। 2015 की बात की जाए तो 2015 में पहला अटैक हीट वेव का कराची शहर को मुतासिर किया, जिसमें हमने देखा हज़ारों अफराद की जानें भी गईं और सैकड़ों अफराद मुतासिर हुए। वो हीट वेव एक उसी वक्त हमें ये सोचना था कि वो एक अलार्मिंग सिचुएशन है। शहर कायद में उस तरीके की हीट वेव पड़ना एक अलार्म था कि आने वाले साल तबाहकुन होंगे, लेकिन हमने कुछ नहीं सीखा। उसके बाद भी यहाँ बिल्डिंग्स पे बिल्डिंग्स बनती रहीं, दरख्त पे दरख्त गिरते रहे। यहाँ पर कोई पार्क्स नज़र नहीं आते हमें, घरों और रोड्स और बिल्डिंग्स के अलावा यहाँ कुछ नज़र नहीं आता। शहर कायद का अब माहौल इंतहाई ख़राब हो चुका है। चारों तरफ बात करते हैं शहरी कराची के, बारिश हो रही होती है और कराची शहर में नहीं हो रही होती। इसकी मेन वजह यह है कि इन्वायरमेंट आपका सपोर्ट ही नहीं करता कि यहाँ बारिश हो। बहरहाल अल्लाह ताला से दुआ करते हैं शहर कायद में रहमत की बारिश हो और यहाँ पर लोगों को सुख का सांस लें कराची के बासी। और इस हवाले से अब सीरियसली अब सोच लेना चाहिए हुकूमत को कि अभी भी इस पे काबू पाया जा सकता है अगर हम अपने शहर में दरख्त लगाएं, अगर हम अपने शहर में हरियाली करें, पार्क्स करें, यहाँ पे पार्क्स बनाएं और इन पार्क्स के अंदर जो है हरियाली करें, ग्रीनरी रखें, तो शहर कायद के एटमॉस्फेयर को बेहतर बनाया जा सकता है। लेकिन इस पे सोचे कौन? अगर इस पे हुक्काम वाला सोचे तो क्या ही बात है। बात करते हैं हम शहर कायद की, जहाँ गर्मी जो है इस वक्त गज़ब ढा रही है। शहरी बेहाल हैं, निढाल हैं। 1500 से ज़ायद हमने देखा कि हस्पतालों में कल रिपोर्ट्स आई कि हीट स्ट्रोक का शिकार हुए शहरी। और आज सुबह जो है मौसम का आगाज़ इंतहाई मरतूब तरीके से हुआ। आज भी शहर कायद में मौसम इंतहाई गर्म है, गो के समुद्री हवाएं जो हैं कुछ हद तक बहाल हो चुकी हैं, लेकिन गर्मी की शिद्दत उतनी ही ज़्यादा बरकरार है। इस वक्त हम दर्जे हरारत की बात करें तो इस वक्त कराची शहर का दर्जा हरारत जो है वो 38 से 39 रिकॉर्ड किया जा रहा है। और बात करें हवा में नमी में तनासुब की तो वो 55 से 65 तक जो है हवा में नमी जो है 55 से 65% महसूस की जा रही है। इस हवाले से आपको बताएं कि जो महसूस किए जाने वाला दर्जा हरारत है यानी कि हीट इंडेक्स, वो इस वक्त शहर में 52 से लेके 57 डिग्री तक रिकॉर्ड किया जा रहा है। हीट इंडेक्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा है कराची शहर में। महसूस किए जाने वाला दर्जा हरारत जैसा कि मैंने आपको बताया कि वो
55 سے بھی زائد ہے، وہ ان ایریاز میں اور زائد محسوس کیا جاتا ہے جو سی کے نیئرسٹ ہے۔ آپ کو بتائیں کہ شہر قائد میں جو درجہ حرارت ہے وہ دوپہر کے بعد اب مزید اضافہ ہوگا اس میں، اور مختلف ایریاز میں جو ہیٹ انڈیکس ہے وہ 60 ڈگری سے اوپر بھی تجاوز کر سکتا ہے، اور بالکل ایسا ہو سکتا ہے کیونکہ اس وقت بھی ہیٹ انڈیکس جو ہے انتہائی زیادہ ہے، اور دوپہر کے بعد جو ہے اس کے بڑھنے کے امکانات اور ہیں۔ اس وقت شہر قائد میں جو ہوا جس رفتار سے چل رہی ہے 15 سے 20 کلومیٹر فی گھنٹہ ریکارڈ کی جا رہی ہے ہوا کی رفتار، لیکن کچھ مؤثر ثابت نہیں ہوتی یہ سمندری ہوا بھی، کیونکہ گرمی کی جو محسوس کیے جانے والی ہے وہ انتہائی زیادہ ہے۔ کراچی شہر میں مرطوبیت بہت زیادہ برقرار ہے جو کہ متاثر کر رہی ہے شہریوں کو بھی۔ اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ ہیٹ اسٹروک کے علامات بھی ظاہر ہو سکتی ہیں آج بھی، تو شہریوں سے آج بھی یہی درخواست ہے کہ ٹھنڈے مشروبات اور پانی کا استعمال زیادہ کریں۔ آپ لوگ براہ راست دھوپ میں نہ کھڑے ہوں، سر پر گیلا تولیہ رکھیں، اور جسم کو جتنا ہو سکے آپ اپنی باڈی کو ہائیڈریٹڈ رکھیں، ڈی ہائیڈریٹ ہونے سے بچائیں۔ بچوں اور بزرگوں کا خاص خیال رکھیں، کیونکہ زیادہ تر کیسز جو ہیں بچوں اور جو بزرگوں میں آ رہے ہیں، کیونکہ یہ انتہائی خطرناک اور جان لیوا موسم ہے اس وقت کراچی شہر۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ بحیرہ عرب میں ایک سائیکلونک سرکولیشن موجود ہے، بے آف بنگال میں ہوا کا کم دباؤ بھی موجود ہے، یہ آگے بڑھتے ہوئے اب سندھ کو جو ہے لپیٹ میں لیں گے۔ اب امید یہی کی جا رہی ہے کہ کل جو ایران کے قریب ایک ہائی پریشر بنا ہوا ہے، جس کی وجہ سے شہر قائد بری طرح سے متاثر ہوا ہے، اس میں بارشیں نہیں دیکھنے کو ملی۔ وہ ایران کی طرف بننے والا وہ ہائی پریشر ہے جس کی وجہ سے شہر قائد میں بارش ہم نے نہیں دیکھی۔ روزانہ کے بنیاد پر یہاں ڈیولپمنٹس ہوئیں، لیکن یہاں بارش جو ہے نہیں دیکھی گئی۔ یہ ہائی پریشر کیا ہے ویورز پوچھ رہے ہوتے ہیں، تو ناظرین یہ ہائی پریشر ایک ایسا ایریا ہے جس سے خشک ہوائیں باہر کی طرف نکلتی ہیں، اور جب یہ خشک ہوائیں جو ہیں باہر نکلنا شروع ہوتی ہیں تو جن ایریاز تک یہ ہوائیں پہنچتی ہیں وہاں یا تو سرے سے بادل بن ہی نہیں پاتے بارش کے، یا پھر بنتے ہیں تو انتہائی شدت ان کی کمزور ہو جاتی ہے، جس کے باعث وہ ان ایریاز میں افیکٹو ثابت نہیں ہوتے، اور وہ کمزور ہوتے ہوتے اپنی شدت کھو دیتے ہیں، کیونکہ خشک ہوائیں مسلسل اس ہائی پریشر سے نکل رہی ہوتی ہیں جو ان بادلوں میں رکاوٹ پیدا کر دیتی ہیں برسنے کے لیے۔ تو یہ ہائی پریشر اس طریقے کا ہی ہے بنا ہوا۔ کراچی والوں کو اس مونسون کی بارشوں کا بڑی انتظار ہے، اور جتنا انتظار ہے اتنا ہی کراچی میں دیر ہوتی جا رہی ہے، بارشیں نظر نہیں آتی۔ جون چلا گیا، جولائی بھی اب بیچ کا مرحلہ ہے، آج 18 جولائی ہے، کل 19 جولائی ہے۔ اس حوالے سے ابھی بھی کراچی شہر میں حتمی کوئی ہم بات نہیں کر سکتے، کیونکہ موسمی کنڈیشن کو صاف نہیں ہے۔ اس حوالے سے مزید بھی جو اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی ہم آپ کو بتاتے رہیں گے، لیکن ایک بات یہ ہے کہ ضروری کہ شہر قائد میں کل جمعے کا دن ہے ناظرین، اور جمعے کی نماز پڑھ کے تمام شہریوں کو چاہیے کہ وہ بالخصوص دعا کریں شہر قائد کے لیے کہ یہاں پر اچھی اور رحمت والی بارشیں ہوں، کیونکہ اس کی اب کراچی شہر کو بڑی ضرورت ہے۔ یہاں پر نہ برسنے والی بارش نے انتہائی جو ہے سنگین صورتحال ڈیولپ کر دی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ ہوں اور یہ دعا کریں کہ یا اللہ پاک شہر قائد میں ایک رحمت والی اچھی بارش ہو، تاکہ یہ موسم جو ہے شہر قائد کا وہ نارمل ہو۔ کے بعد شہر میں ڈیولپمنٹس ہونے کا بالکل امکان ہے، جیسا کہ روزانہ ہوتی ہے۔ شہر کے مضافاتی ایریاز میں گھن گرج کے سلسلے تشکیل پائیں گے، اور یہ اپنی شدت کتنی رکھیں گے یہ ہم آپ کو اسی وقت بتائیں گے، لیکن دوپہر کے بعد کراچی شہر کے نزدیک ایک بار پھر ڈیولپمنٹس ہوں گی روزانہ کی بنیاد پر، لیکن خاطر خواہ شہر میں بارش کے امکان نظر نہیں آ رہے، پر ایز سچ ابھی کوئی پورے شہر کو بارش متاثر کرتی ہوئی نہیں دکھ رہی، لیکن شہر کے مضافاتی ایریاز اس سے متاثر ہوں گے جیسا کہ روزانہ ہو رہا ہے۔ آج بھی شہر قائد میں دوپہر کے بعد 3 بجے کے بعد جو ہے ہمیں دکھائی دیں گے کہ مضافاتی ایریاز میں تشکیل پا کے یہ بادل غرض چمک کے پہنچیں گے، اور وہاں پر کچھ ایریا سے بارش ہونے کی اطلاعات آ سکتی ہیں۔ ناظرین فی الوقت کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں مزید اپڈیٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔